निगार लेकर मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन और सामीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। आज 29 शाबान है, 11 मार्च और पीर है। उम्मीद है आप जहाँ भी ये प्रोग्राम देख रहे होंगे खैर आफियत से होंगे। मेरे साथ साथी मेज़बान पीर को होते हैं आगा सैयद अली मूसी, उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मूसी भाई सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, आपकी खिदमत में और अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में मुअद्दबाना सलाम अर्ज़ करते हैं। शुक्रिया। मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम। और नाज़रीन आज अज़ान मगरिब है 6:13। उस वक्त तक हमारा सेगमेंट रहेगा आज शाम तक और फिर इंशाल्लाह रमज़ानुल मुबारक का चांद दुनिया भर में नजर आ गया। कल कुछ इलाकों में कल नजर आया, आज कुछ इलाकों में बशमूल पाकिस्तान। तो जो नाज़रीन पाकिस्तान में ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनको माह रमज़ानुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद। और कुछ ही देर में जो मगरिब की अजान के बाद हम वापस आएंगे तो हमारी माह रमज़ानुल मुबारक की जो स्पेशल ट्रांसमिशन है उसका आगाज हो जाएगा और उसमें आप मुख्तलिफ प्रोग्राम्स देखेंगे। मूसवी भाई भी अपना प्रोग्राम लाएंगे, मेरा प्रोग्राम भी इंशाल्लाह हम 5 से 6 बजे तक या इफ्तार के वक्त तक हुआ करेगा शाम रमज़ान। और उसमें मेरे साथ हुआ करेंगे जनाब मौलाना सैयद आबिद बलगिरामी साहब। कुछ सियासी मामलात के ऊपर बात कर लेते हैं। नई हुकूमत आ गई, नई काबीना आ गई, नए सदर आ गए, मामला जो के तू ही हैं। लेकिन कुछ उस मामलात की तरफ जाने से पहले अगर मूसी भाई आपके पास कुछ इश्यूज, कुछ मामलात, अपडेट्स हैं तो आप अगर शेयर करें तो ओवर टू यू भाई। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और यकीनन हर जो हफ्ते को हम ये सेगमेंट करते हैं पीर वाले रोज एवरी वीक, उसमें मामलात वहीं पर हैं और उसमें कोई ज़्यादा कमी बेशी देखने में नहीं आई है, बल्कि बाज़ जगहों पर जो है वो मामला इंक्रीज हो रहा है। जिस तरह से हम गज़ा की जंग की बात करते हैं तो गज़ा से जंग निकल कर बाहर जो गई है और उसमें जो लबनान यमन की तरफ से हमले हैं उससे काफ़ी जो है वो इकोनॉमिकल क्राइसिस जो है वो पैदा हुआ है। और नैरेटिव दोनों तरफ के मुख्तलिफ हैं। उनका जो यमनियों का नैरेटिव है वो कहते हैं कि जब तक गज़ा के ऊपर हमला जारी रहेगा उनके हमले जो है वो अमरीकी और उसके इत्तेहादियों के ऊपर जो है वो उनके जहाज़ों के ऊपर जारी रहेंगे। और अमेरिका का नैरेटिव ये है कि ये जो है वो पूरी दुनिया भर की शिपिंग लाइन के लिए खतरा है। हालांकि वो कहते हैं कि सिर्फ जो जहाज इसराइल की तरफ जा रहे हैं उनके ऊपर जो है वो हमले कर रहे हैं, बाकी पूरी दुनिया के किसी एयरलाइन, किसी भी शिपिंग लाइन को जो है वो उनसे खतरा नहीं है। ये दो मुख्तलिफ नैरेटिव है। अब इस मामले में बहुत सारी शिपिंग लाइनें जो कि इसराइल नहीं भी जा रही थी, चूंकि वहां पर ऐसे हादसात हो रहे हैं तो उन्होंने अपना रूट तब्दील किया, जिसकी वजह से कॉस्ट के अंदर जो है वो काफी जो है वो फर्क देखने में आ रहा है। जिससे यूं ही कोरोना के बाद महंगाई थी, अब उसके बाद इससे महंगाई में और ज्यादा जो है वो इजाफा देखने में आ रहा है। ये भी एक क्राइसिस है। इसके बाद अगर आप देखें दूसरी तरफ तो शाम का मामला है। शाम से गोलान की पहाड़ियों के ऊपर फिर हमला हुआ। आप सुनते चले आए कि बार बार शाम के मुख्तलिफ एयर बेसिस के ऊपर, दमिश्क के नवाई इलाकों के ऊपर इसराइली जंगी जहाज़ों के हमले थे। अब पासा जो है वो पलट गया है। अब आप देखें कि शाम से गोलान ब्रिगेड के ऊपर जो है वो, जहाँ पर इसराइल ने जिन पहाड़ियों के ऊपर मोर्चे लगाए हुए हैं, जो कि शाम उसका अपना दावा करता है और उनको काबिज गर्दानता है, उसके ऊपर शाम से मिसाइल हमला जो है हुआ। और वहां पर शाम का मामला चूंकि वहाँ काफी खिचड़ी है, उसके अंदर वहां पर वो ईरानी फोर्सेस को भी कहते हैं। वहाँ कहते हैं कि ईरानी जो हिमायत याफ्ता जो मलेशियास हैं जैसे हिजबुल्लाह वगैरह और इसके अलावा मुख्तलिफ, वो वहाँ पर जमा है। शाम की फौज है, इसके अलावा रूस वहाँ मौजूद है, वहाँ पर अमेरिका मौजूद है, फिर अमेरिका के हवाले से और मुख्तलिफ चीज़ें हैं। ये बहुत जो मुख्तलिफ वहाँ से खिचड़ी, वहाँ से भी ये मामला आगे बढ़ रहा है। इसके अलावा जो मामला है वो आपको जो गजा की हिमायत कर रहा है वो इराक का एक फ्रंट है, जो कि बहुत बड़ा फ्रंट के अंदर जो मोबिलाइजेशन फोर्स है, जिसको अल हशद शाबी का नाम दिया जाता है अरबी में। तो हशद के अंदर मुख्तलिफ जो कताइब हैं, जैसे कताइब हिजबुल्लाह है और मुख्तलिफ और सराय सलाम है, सराय अल-कुद्स है और मुख्तलिफ अल-बद्र है। इसके अलावा बेशुमार ऐसे कताइब उसके अंदर मौजूद है, जिनके अंदर मतलब वहाँ पर ओवर मिलियन से ज्यादा जो है वो ये फोर्सेस जमा है, जिसको अमेरिका कहना है कि ये ईरान ने वहाँ पर स्टैब्लिश किया है। वो कहते हैं कि नहीं जी, ये यहाँ के लोकल मुजाहिदीन है। इसके अंदर खिलाफ, मगर वो ना सिर्फ अमेरिकी अड्डों पे शाम में और इराक में हमले कर रहे हैं, बल्कि उनके हमले अब इसराइल पे
جو ہے وہ شامل ہو کر اس بات کا اعادہ اسماعیل ہنیہ نے بھی کیا، اور انہوں نے بڑا شکریہ ادا کیا. انہوں نے کہا کہ غزہ کی حمایت میں لبنان کی شیعہ ملیشیا نے، عراق کی شیعہ ملیشیا الحشد الشعبی نے، اور یمنی الحوثیین نے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ شامیوں نے، انہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے. اور پوری عرب دنیا کے مقابلے پہ یہ جو گروہ ہیں انہوں نے ہمارا ساتھ اس مقامات میں دیا، اور کندھے سے کندھا ملا کے اپنے شہداء جو ہے وہ اس راہ میں پیش کیا. تو عراقی مزاحمت کا بھی دائرہ کار بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور ایڈوانس ہم ان کے پاس ہتھیار دیکھ رہے ہیں کہ وہ ذرا دور مار جو رینج کے ہتھیار ہے اس سے حملہ کر رہا ہے. اس کے علاوہ جو سب سے خطرناک اس وقت، یہ بالکل آخری اس کو اپڈیٹ کر کے میں آپ کے پاس جاؤں گا، جو یمن کا جو لبنان کا بارڈر ہے جس کو شمال کہا جاتا ہے، جہاں پر ان کی فورسز الرضوان بیٹھی ہوئی، جس کے اوپر اسرائیل نے ایک طویل مذاکرات بھی لبنانی حکومت سے کیے کہ ان کو یہاں سے ہٹا کر ایک دریا ہے اس کے پار ان کو بھیجا جائے، مگر وہ مذاکرات ناکام ہو گئے، کیونکہ حزب اللہ کی طاقت اتنی ہے کہ وہ لبنانی فورس کی ان کے اوپر چلتی نہیں، لبنانی حکومت کی چلتی نہیں، وہ ان کو آنکھ دکھا نہیں سکتے. ان سے زیادہ ایڈوانس، ان سے زیادہ مضبوط فورس حزب اللہ کی ہے. تو اب یہاں پر ایک آ رہا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایرانی وزیر خارجہ کا بھی اس کے اوپر کامنٹ ہے، اور اس کے اوپر کافی گرما گرمی ہے کہ ایک طرف اسرائیل کہتا ہے کہ ہم ساری تیاری اب غزہ سے ہٹا کر حزب اللہ کے لیے لبنان پہ مکمل حملے کی تیاری کر رہے ہیں. جب بھی یہ بات ہوتی ہے ہم دیکھتے ہیں کہ ادھر سے حزب اللہ کہتی ہے کہ ان کے پاس 1,00,000 میزائل موجود ہیں ان کی مہمانی کے لیے. اس کے علاوہ ایران نے کہا کہ اگر حزب اللہ پہ حملہ ہوا تو وہ ڈائریکٹ انٹروین کرے گا. اس سے جو ہے یہ جنگ جو ہے وہ بہت طویل ہو جائے گی، کیونکہ لگتا نہیں کہ ایسا ہوگا اور ایسی معاملات ہو پائیں گے، مگر اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ جنگ جو ہے وہ پورے مشرق وسطیٰ کو اپنی آگ کی لپیٹ میں لے لے گی، کیونکہ قطر کے اندر، بحرین کے اندر، سعودیہ کے اندر، یو اے ای کے اندر، آپ کا مسقط کے اندر، ان تمام ملکوں میں چاروں طرف، کویت کے اندر جو امریکی اڈے ہیں جہاں پر کہیں پر 13,000 فورس ہے، کہیں پر 2,000 ہے، کہیں 5,000 ہے، کہیں 10,000 ہے، ٹوٹل ملا کے جو ہے وہ 45,000 فوجی کہے جاتے ہیں، تو وہ ایران کا آسان ہدف قرار پائیں گے. تو میں نہیں سمجھتا کہ کبھی وہ ایسا کوئی اسٹیپ لیں گے جس سے کہ ان فوجیوں کی جانوں کو خطرہ ہو، اور جو انہوں نے 100 سال کی محنت کے بعد یہاں پر اڈے تعمیر کیے ہیں وہ سارے خاک اور خون میں نہلا دیے جائیں. تو میں نہیں سمجھتا، مگر ایک خطرہ بہرحال سر پہ منڈلا رہا ہے. جنگ ایسے ہی ہوتی ہے، جنگ عظیم اول ہوئی، دوم ہوئی، اس میں بھی بہرحال کسی نے انیشیٹ لیا، غلطی کی اور اس سے وہ پھیل گئی. تو ہو سکتا ہے، مگر ابھی تک جو ہے وہ صورتحال ہنوز جاری ہے. رمضان شروع ہو گئے، نماز تراویح کل پہلی غزہ میں ہوئی، خاک اور خون میں غلطہ جو ہے وہ ماحول کے اندر لوگوں نے نماز تراویح بھی کی. اور ایک بچے کا میں ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس میں وہ کہتا ہے کہ ہمیں 4 مہینے سے ہم نے صحیح سے روٹی نہیں کھائی، نہ روٹی ہے نہ پانی ہے، اس طرح سے بھوک سے لوگ مر رہے ہیں. اور بہرحال یہ سب کے سامنے ہے اور جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے، مگر پھر ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جو ہے وہ یہ مصائب ختم ہوں گے اور جلد از جلد اس کا کوئی رائے حل دریافت کیا جائے گا اور یہ جنگ رکے گی. اور جہاں پر بھی کوئی انسان مرے مذہب و ملت کی قید سے آزاد ہو کر، ایک انسان کو، بے گناہ انسان کو جو کہ فوجی نہیں ہے، اس کو جو جنگ میں شامل نہیں ہے، اس کو اس طرح سے بے گناہ مارنا کسی طور سے بھی ٹھیک نہیں ہے. فرق وہی اتنا ہمارے پاس اپڈیٹ تھی، کیونکہ اور بیان کریں گے تو بہت طویل ہو جائے گی. یہ خاص ہے. اب میں پڑھتا ہوں آپ کی طرف انشاءاللہ. بہت شکریہ موسیف بھائی. اور یقیناً بہت افسوسناک صورتحال، اور بحیثیت مسلمان جب ہم بات کرتے ہیں، اور بعض تو عبادات ہی جیسے ایک انفرادی بدنی روحانی اس کے اندر انسان کے اندر ایک تبدیلی آتی ہے، مسلمان کے اندر آتی ہے، لیکن بعض عبادات کی جو روح ہے وہ ہے ہی یہ کہ دوسروں کا جو احساس ہے. اور جیسے آپ نے بتایا کہ 4 مہینے سے کسی نے پیٹ بھر کے روٹی نہیں کھائی، تو روزے کا مقصد ایک یہ بھی ہے کہ ہم روزہ داروں کو سب یہ احساس بھی ہو، وہ فیلنگ محسوس کر سکے کہ بھوکے کا جو پیٹ ہے وہ کیا کیفیت ہوتی ہے. ہم تو بعد میں افطار کے اندر بے شمار ہمارے پاس ایسے لوازمات ہوتے ہیں، لیکن ان لوگوں تک جہاں تک ہم رسائی حاصل کر سکتے ہیں وہاں تک پہنچیں. اور انشاءاللہ اذان بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ان ایشوز پر بات کریں گے. بحث پاکستانی کرنٹ افیئرز پہ ناظرین 8 فروری سے، بلکہ اس سے پہلے جب الیکشن اناؤنس ہوئے تو ہمیں یہ امید تھی کہ، پہلے تو یہ امید ہی نہیں تھی کہ جس طرح سے ایک سختیاں یا جو ایک ون سائیڈڈ سٹوری وہاں پہ چل رہی تھی، اس کے باوجود عوام نکلیں گے، اس کے باوجود عوام جو ہیں وہ ووٹ دینے میں کامیاب ہو جائیں گے، کوئی اپنی رائے دیں گے. لیکن جیسے جیسے نتائج آنا شروع ہوئے تو وہ ایک سرپرائزنگ تھے. پاکستان کے اندر رہنے والوں کو تو تھے ہی، ہم بھی پاکستان میں جمے پلے ہیں، ہم نے الیکشن دیکھے سب کچھ،
तो हम भी बिल्कुल एक स्टन हो गए, बिल्कुल सकते में आ गए कि ये कैसे हुआ। लेकिन अभी हम सकते में ही थे कि हमें बेहोशी का ऐसा टीका लगाया, वो सारे जो रिजल्ट आ रहे थे तो रिजल्ट आना बंद हो गए, रुक गए, सन्नाटा छा गया, खामोशी छा गई। और मियाँ साहब पता चला वहां मॉडल टाउन बैठे थे विक्ट्री स्पीच उसी रात देने के लिए, वो भी मायूस होके वापस चले गए। और कल परसों एक चैनल पे मैं उनके पी हमेशा जेन में आता है, क्योंकि यहाँ पर इस किस्म के फार्म हाउस होते हैं। फार्म 45 जो है वो जब देखा तो इस तरह से 222 को 1222 बना दिया गया। एक हजार का जो एडवांटेज है वो मियाँ नवाज शरीफ साहब को मिला हुआ है, और यास्मीन राशिद साहब को इस तरह से 70-72 हजार से शिकस्त दे दी गई है। तो ऐसे फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के दरमियान से होती हुई अब यह नई हुकूमत बन चुकी है, और वो वजीर आजम बने हैं कि जिनको इस पूरी कैंपेन में खुद मियाँ नवाज शरीफ साहब या उनकी पार्टी ओन नहीं कर रही थी। वो जब भी कोई अच्छी बात करते थे वो यही कहते थे सन 17 जैसा जहां मुल्क था वहां से हम आगे लेकर बढ़ेंगे, और कोई एक बात भी बताने के लिए, ये जो PDM 1 सरकार थी उसमें बताने के लिए उनके पास कुछ भी नहीं था। और इसी वजह से शायद अवाम ने उनसे एक फैक्टर ये भी था, इमरान खान या उनकी पार्टी के हवाले से जो एक उनके साथ जो सलूक था, अवाम ने हमेशा उस तबके का, उस पार्टी का, उस शख्स का साथ दिया है कि जो मजलूमियत के एंड के ऊपर हो। तो यहाँ पर एक एज मिला PTI या इमरान खान को। लेकिन दूसरा फायदा उनको ऑटोमेटिक ये हो गया कि जो 16-17 महीने PDM की हुकूमत चलाई गई वो अवाम के सामने थी, जो उनकी परफॉर्मेंस थी वो अवाम के सामने थी। और फिर बाद में जब निगरान हुकूमत आ गई वो हम सबके सामने है, तो अवाम ने तो अपनी एक राय दे दी। लेकिन सबसे अफसोस के साथ यही है कि पाकिस्तान में उनकी राय मुकद्दम होती है कि जो सिस्टम को बंद कर सकते हैं, सिस्टम को रोक सकते हैं, फॉर्म 45 में रद्दोबदल कर सकते हैं, पुलिस गर्दी के साथ वो किसी को भी किसी भी जुर्म में पकड़ सकते हैं। तो ये उन लोगों का ज्यादातर अपर हैंड है। और अफसोस के साथ हम ये समझते थे कि जमहूर का एक जो उनका जो इरादा था या जो उनकी राय थी उसको पेश नजर रख के आगे फैसले किए जाएंगे पाकिस्तान के बारे में। लेकिन अफसोस कि अभी फिलहाल शायद पाकिस्तान में जमहूरियत की जो सही मानों में जो जड़ें हैं वो आगे नहीं बढ़ पाई, क्योंकि हमारे सियासतदान कहीं ना कहीं आलाकार जरूर बन जाते हैं। 2018 में इमरान खान अपने एक पेज पर होने का बहुत ज्यादा वो चर्चा करते थे, और वो भी समझते थे कि मेरा भी कोई नेमल बदल नहीं है, कोई अल्टरनेटिव नहीं है, और वो भी शायद आगे के 10-10 साल वो जनरल फैज अपना एक प्लान बना के बैठे हुए थे। लेकिन पाकिस्तान में कब किसी का प्लान जो है वो तहस नहस हो जाए वो हम सब जानते हैं। तो इस वक्त जो नई हुकूमत बनी है, अभी कुछ देर पहले शहबाज शरीफ साहब एक काबीना से खिताब कर रहे थे, और वही उनके अल्फाज, वही उनका तरीकाकार, और बड़ा एक कोशिश कर रहे थे कि वो अवाम को ये तसल्ली दिला सके कि नहीं, हम बहुत ही एक नई रूह के साथ, नए वलवले के साथ आए। लेकिन शहबाज शरीफ ही हैं, और उनकी काबीना जो है, अब तो बहुत से ऐसे लोग जो निगरान काबीना में थे वो उनकी काबीना में शामिल हुए हैं। तो शहबाज शरीफ एक काकड़ 2 ही साबित होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। जिस तरह अनवारुल हक काकड़ साहब निगरानी करके गए और चले गए, इसी तरह शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अपने फराइज सर अंजाम देंगे। मियाँ साहब की जो एक कहते थे ना कि बेनजीर साहिबा के बाद वो एक बहुत ही बुलंद पाया एक लीडर हैं, और पाकिस्तान को नवाज दो और पाकिस्तान बस तरक्की की राह में गामजन हो जाएगा, मियाँ साहब आ गए। तो मियाँ साहब तो अपनी सीट भी उनको समझे के खिरात में मिली है, और अब अगर उसकी जो डिमांड है PTI की एक बार फिर 4 हल्के खोलने की, और उसमें मियाँ साहब का भी हल्का शामिल है, तो उसको अगर खोला जाए तो सही मानों में जो फॉर्म 45 की वो काटा पीटी है वो सबके सामने आ जाएगी। अगर डब्बे खोले गए तो वो भी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। तो मियाँ साहब जो हैं वो जो बुझे बुझे नजर आते हैं, एक वजह ये भी है, हम क्रिकेट में वो कहते हैं ना कि कप्तान चले, अगर टीम हार भी जाए, लेकिन कप्तान ने खुद कोई 50-100 रन बनाए होते हैं, तो फिर भी वो उसकी बॉडी लैंग्वेज जो है वो
थोड़ा सर ऊंचा ही होता है, लेकिन अब कप्तान जो टीम का अगर वो 0 पे आउट हो, 3-4 कैच भी छूटे हुए हों, और अगर बॉलर है तो उसने एक ओवर में 20-20 रन भी खाए तो वो, और टीम भी मैच हार गई हो, तो ये सोने पे सुहागा होगा। मियां साहब के साथ भी कुछ ऐसे हुआ कि एक तो वो जो एक यहां से वलवला लेकर गए थे, उस वक्त उनकी बॉडी लैंग्वेज देखते कि किस तरह से वो बिल्कुल तैयार थे, उनको शायद पता नहीं क्या एक आसरा या उम्मीद दिलाई गई थी, तो उस वक्त का उनका एक रुझान हमने देखा, और बाद में जब रिजल्ट आना शुरू हो गए और आज तक जो है वो बिल्कुल एक खामोशी के साथ, कल एक हलफ बर्दारी जो इतवार को ही आसिफ अली जरदारी साहब, उनको ये दाद देना पड़ेगी कि वो एक ऐसी शख्सियत, या पीपल्स पार्टी एक ऐसी पार्टी है कि वो उनकी जिसे पांचों घी में कहते हैं ना, उनको फायदा ही फायदा है। अब वो ऐसे ओहदे पर पहुंच गए जैसे आरिफ अलवी साहब, इमरान खान जेलों से होके आ गए, 9 मई के इल्जामात लग गए, लेकिन आरिफ अलवी साहब ने उस टाइम से भी ज्यादा टाइम गुजार लिया, तो वो अपना गार्ड ऑफ ऑनर लेके अब कराची पहुंच गए हैं। तो यही हाल आसिफ जरदारी साहब का, उन्होंने अपना कल सफर 0 से शुरू किया। अब शहबाज शरीफ हुकूमत को गालियां पड़े, उनको जूते पड़े, उनको लॉन्ग मार्च शुरू हो जाए, गिनतियां शुरू हो जाएं, उनको सदारत से कोई नहीं हटा सकता, तवक्ते के कोई मुआवजा किया जाए, तवक्ते के कोई उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आए। तो ये चीज है कि आसिफ जरदारी बिल्कुल एक सिक्योर जगह पे हैं, उसी तरह सिंध हुकूमत सिक्योर जगह पे है। मामला ये है कि अब खैबर पख्तूनख्वा, जहां पर अलीमीन गंडापुर साहब वजीर आला हैं, वो एक तो उन्होंने वजीर आजम के ओथ में भी शिरकत नहीं की, सदर के ओथ में भी शिरकत नहीं की, तो ये यहाँ पर हमें महसूस होता है कि रस्साकशी मौजूद है, और ये रस्साकशी कहाँ तक जाएगी। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि शायद इमरान खान या पीटीआई के हवाले से कुछ बातचीत हो रही है, और कुछ दिनों के बाद बनी गाला में इमरान खान को भी शिफ्ट कर दिया जाएगा। ये एक जवाज बना के कि जी जो जेल है अडियाला की, वहां पर सिक्योरिटी मामला जो है वो मुश्किल हैं, या उनके ऊपर हमला हो सकता है, क्योंकि कुछ 2 रोज पहले एक ऐसी खबर आई थी कि जी 3 दहशतगर्द अफगानिस्तान के, उनके पास अडियाला जेल का नक्शा भी था और कुछ बारूद और इस किस्म की आलात भी पकड़े गए, तो उनको पकड़ा है। तो अब ये खबर ऐसे ही नहीं छोड़ी जाती, और बाज लोग ये कहते हैं कि इस किस्म की कोई खबर नहीं थी, लेकिन ये सिर्फ मीडिया की जीनत बनी। तो मीडिया में ये खबर जब आई है तो एक जवाब जरूर है, अगर एस्टेब्लिशमेंट चाहेगी कि इमरान खान के ऊपर थोड़ा सा हथौड़ा रखा जाए, और उनसे भी ये तवक्को की जाए कि जो अब धांधली के हवाले से हर इतवार को या हर जुमे को जो एक एहतजाज होगा उसको थोड़ा सा ठंडा किया जाए, IMF के साथ जो शराइत है, मुआहदा है, वो हो जाए, तो शायद आइंदा नेक्स्ट कुछ महीनों के बाद या कुछ चंद सालों के बाद इमरान खान की दोबारा बारी आ जाए। तो ये देखने वाली बात है आगे से इमरान खान क्या रिस्पॉन्ड करते हैं। लेकिन अफसोस यही है कि जैसे कहा जाता है कि माह रमजान में तो शैतान कैद होता है, लेकिन हमारे यहाँ कुछ ऐसे शैतान सिर्फ हुक्मरान जो हैं उन्होंने अपना सफर 0 से शुरू किया है। तो अब देखें, हमारी दुआएं, अल्लाह करे माह रमजान में दुआएं कबूल होती हैं, और एक इनके लिए भी एक आध फूंक मारें, दुआ करें कि अल्लाह ऐसे हुक्मरानों से हमारा छुटकारा हो, और वो हुक्मरान आए जो हमारी तर्जुमानी करें, जो हमारे जो वोटर्स थे जैसे भी थे, उन्होंने जो भी फैसला किया, उनकी तर्जुमानी वाले हुक्मरान आगे आए। आगे वो गलत करेंगे, अवाम जाने तो वो जाने। तो अवाम का जब तक डायरेक्ट ये मुआखजे का या उनका जो एक सिलसिला है वो नहीं शुरू होता, तब तक इसी किस्म के हुक्मरान आते रहेंगे और वो अपना टाइम पूरा करते रहेंगे। अब देखें लिखने वालों ने उनके लिए कितना टाइम लिखा है। तो मुसीब भाई क्या कहेंगे सर, ये सूरत-ए-हाल तो मुल्क में है। हमारे पास कितना टाइम है? अभी 12 मिनट है हमारे पास। 12 मिनट है। देखिए फारूक भाई, जो कुछ है मैं समझता हूँ ये कभी गए ही नहीं थे। अगर आप देखें, मिसाल नहीं देनी चाहिए मुझे, मगर मैं इसके अलावा मेरे पास बहुत अल्फाज नहीं है। गीदड़ की फितरत होती है, आप उसको भगाएं, झपटे तो भाग जाता है मगर जाता नहीं। जब आप वापस जाएं तो वो फिर आ जाता है। तो ये जो चोरों की जो खसलत होती है, लुटेरों की, और जो समझते हैं कि वो सिर्फ बादशाहत ही करने के लिए पैदा हुए हैं, जिनको आवाम के लिए कोई फिक्र नहीं होती, चाहे वो 13 रुपए के यूनिट से 80 रुपए कर दिया जाए,
چاہے بچے اسکول جانے سے قاصر ہو جائیں، چاہے گھر میں 2 وقت کی روٹی تنگ ہو جائے، 70 روپے کا انڈا، فارم کا اوہ 70 روپے کا انڈا۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ اگر کسی کو 6 انڈے لے کر آنے ہیں تو وہ صبح ہی اس کا جو ہے وہ کام تمام ہو گیا۔ تو یہ تو حشر ہے۔ میں کل پرائز پوچھ رہا تھا، میں سرپرائز تھا، ایک چھوٹا سا بند ناشتے میں جو لوگ عموماً اس سے ایک میں گزارا بھی نہیں ہوتا، 70 روپے کا، 80 روپے کا بند۔ تو پھر میں نے مطلب تو بہت ایک لمبی طویل بات ہے، بہرحال میں اس کو مختصر کروں کہ ایک عام آدمی کا جینا محال ہو گیا، مگر ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ کبھی گئے ہی نہیں تھے، کبھی نہیں گئے تھے، وہ کبھی نہیں گئے تھے۔ وہ جب دیکھتے ہیں کہ لوٹ مار زیادہ کر لی ہے تو ان کو بھگا دیا جاتا ہے، وہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں، سستاتے ہیں۔ آپ دیکھیں نا، وزیر خزانہ وہی، وزیر دفاع وہی، اچھا مطلب پوری کیبنٹ وہی ہے۔ تو اس سے پہلے پھر ان کو چور کیوں کہا جا رہا تھا، ان کو کیوں ان کی حکومت ختم کی گئی تھی، کیوں یہ سب ہوا تھا؟ بلکہ مگر خزانہ جو ہیں وہ کوئی محمد شہباز صاحب آئے، بینکر ہیں، حبیب بینک کی کوئی صاحب کا ان کا عمل دیکھیں دخل رہا ہے، وہ اور سب ڈار صاحب ان کو کی، وزیر خارجہ لگا دیا گیا ہے۔ آپ دیکھیں نا، وہ سب وہی لوگ ہیں نا، سارے لوگ وہی ہیں۔ خواجہ آصف جو تقریر کر وزیر کے دفاع پاکستان آرمی پہ حملہ کیا تھا، اس وقت لگے میں، جی جنہوں نے کہا کہ جی باجوہ صاحب کی ٹانگیں کانپ رہی تھی جب ہندوستان سے ایک بیان آ گیا، تو پھر اس وقت وہ پھر چہیتے ہو گئے۔ یہ سب وہی وہ ہے، یہ اسپیکر قلمدان کا پرابلم نہیں۔ اگر وزیر خزانہ تھا، وزیر دفاع، یہ کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ وزارت میں موجود ہیں، یہ کیا جاتا تھا۔ جیسے آپ نے دیکھا کہ وزیر تھے شیخ صاحب، وہاں پر نہیں چل پا رہے تو انہوں نے کہا جاؤ جی ریلوے سنبھال لو، ادھر چلے جاؤ۔ ہاں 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 تو یہ سب ایسے ہوتا ہے اچھا کہ آپ، موسی بھائی، ایک تبدیلی پنجاب میں جو دیکھی ہے آپ نے، اس کے بارے میں کیا؟ مریم نواز صاحبہ سوری، ان کی جو ہے فوٹیجز پہ فوٹیجز کے افتتاح ہو رہے ہیں، اسکولوں میں جا رہی ہیں اور بچوں سے گھل مل گئی ہیں اور خواتین سے گھل مل گئی ہیں، تو ایک تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے نا، فرسٹ امپریشن لاسٹ امپریشن والا، تو وہ ایک کوشش ہے، پوری میڈیا سیل میڈیا ٹیم لگی ہے۔ تو اب ایسے ممکن ہوگا کہ وہ ایسی فوٹیجز کے ساتھ پاپولر ہو جائیں، یا جو غم و غصہ ہے اس کو کم کر پائیں عوام کا؟ دیکھیں، جو دو وقت کی روٹی کا محتاج ہے نا، نہ تو اس کا دین رہ گیا، نہ اس کا کوئی کلچر رہ گیا، نہ اس کی ثقافت رہ گئی، نہ اس کا کوئی معیار رہ جاتا ہے انسان کا، جو 2 وقت کی روٹی کا محتاج ہو جاتا ہے۔ اب یہ جان جا رہی ہیں، جن لوگوں سے گلے مل رہی ہیں، ان کو محتاج انہوں نے ہی کیا ہے، محتاج صحیح انہوں نے بات کیا ہے، ان صحیح کے بات بالوں پر انہوں نے ہی نوچے ہیں اور ان کو روڈ پہ پھینک دیا ہے۔ اب وہ ان کو جھک جھک کے سلام کر رہے ہیں، ہاتھ پیر چوم رہے ہیں، ان سے ساتھ جو ہے وہ ان کو ہاتھ ہلائے جا رہے ہیں۔ تو یہ سارا ان کو بیچاروں کو یہ تک نہیں پتا کہ ان کو اس حال پہ پہنچانے والے یہی لوگ ہیں، جو ان کو آ کر اچھا ترقی کی نوید سنا رہے ہیں۔ تو اب جو 2 وقت کی روٹی کو محتاج ہے، جس کے پاس کچھ نہیں ہے، نہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے، نہ بچوں کا کچھ مستقبل ہے، نہ اسکول جاتے ہیں، نہ جو آدمی اپنے اس معاملے میں لگ جاتا ہے کہ صبح کھایا تو شام کو کیا کھائے گا، تو اس کے پاس باقی کچھ نہیں بچتا، وہ جدھر ڈگڈگی بچے گی ادھر جائے گا۔ ممکن ہے کہ صحیح بات لوگ ان کا ساتھ دیں اور اس میں یہ کچھ غم و غصہ کم کرنے میں کامیاب ہو جائیں، کیونکہ لوگوں کا دین یہی ہوتا ہے کہ ان کو جو ہے وہ 2 وقت جو ہے وہ کھانا میسر ہو جائے، کیونکہ ان کا مین ٹاسک یہی ہے۔ جب آپ نے دیکھا ہوگا زلزلہ آیا تھا تو بڑے ویل آف لوگ، پاکستان میں زلزلہ آیا تھا تو بڑے ویل آف لوگ جن کی کبھی بلڈنگز ہوا کرتی تھی، ہوٹلز کے مالک تھے، وہ سوات میں جو ان میں سب سے تندرست آدمی ہوتا تھا، اس کو خاندان لگاتا تھا یہ کھانا چھین کے لے کے آئے گا۔ اب آپ ان سے پوچھیں کہ اس وقت ان کے پاس کوئی سیاسی سوچ ہوگی، کوئی ان کے پاس معیاری سوچ ہوگی؟ ان کا ٹاسک یہی تھا کہ اب شام کا کھانا کون چھینے گا اس میں سے؟ اگر جو سب سے تندرست آدمی ہے، جو مار پیٹ کر کے کھانا چھین کے لاتا ہے، یہی بیمار ہو گیا تو باقی کو کیا ہوگا؟ تو اس نوبت پر لوگوں کو پہنچا دیا گیا ہے۔ وہ ممکن ہے کہ اس سے اپنی سیاسی قد کو کچھ بڑا کر لیں، مگر منشور کچھ نہیں ہے، پاکستان کو آگے لے جانے کا کوئی منشور نہیں ہے، کوئی پلاننگ نہیں ہے۔ اس پر تو کچھ آپ نے میڈیا کے سامنے پیش ہی نہیں کیا ہے کہ آپ نے کتنے ڈیم بنانے ہیں۔ اصل بات پہ آئے نا، یہ اسکول کھول دیا، فلاں یہ کر دیا، یہ بتائیں ڈیم کتنے بننے ہیں آپ کی دور حکومت میں؟ یہ بتائیں آپ کے ونڈ جو کوریڈورز ہیں ان سے آپ نے بجلی کتنی بنانی ہے؟
آپ یہ بتائیں کہ آپ نے پورے پاکستان میں، آپ پنجاب کی وزیر اعلیٰ بتائیں جی آپ نے انڈسٹری کتنی لگانی ہے. آپ یہ بتائیں جو پاکستان سے انڈسٹریلسٹ چلا گیا ہے اس کو واپس لا کر بجلی اس کے لیے سستی کر کے اس کو کتنے مواقع دے رہے ہیں، کتنے لوگ لاکھوں کی تعداد میں جو ہے کتنے لوگ برسر روزگار ہو جائیں گے. کچھ سالڈ بات کریں نا. ادھر اسکول کھول دیا، ادھر افتتاح کر دیا، آج کر دیا، کل وہ بنے گا بھی نہیں، اس کو کون چلائے گا بھی کوئی نہیں. یہ سب ہے ایک جو ایسے بچے کو لالی پاپ دیتے ہیں کہ وہ جو بہت زیادہ رو رہا ہوتا ہے اسے لالی پاپ دے دی جاتی کہ یہ بیٹھا ہوا اس سے لطف اندوز ہوتا ہے بس. جی ہاں جی ہاں. اصل منشور ہے، ڈائنامک اور کوئی کام نہیں ہے نا، کوئی سالڈ کوئی چیز ہی نہیں ہے. بالکل صحیح. اور منشور میں ان کے جو وعدے تھے جیسے بجلی 300 یونٹ مفت ملے گی، تو وہ کب ملے گی، کیسے ملے گی؟ اگر اس طرف آ گیا، اب 5,000 روپے سے کیا ملے گا جہاں 70 روپے کا انڈا آپ بتا رہے ہیں، یا وہی جو پہلے قبرستان روزہ. پہ مل جائے گی، اسٹریٹ لائٹ کی روشنی کسی کی قبر پہ پڑ جائے گی، وہ 300 یونٹ گر لے. ہاں ہاں زندہ کو تو دیتے نہیں ہے، یہ تو طے ہے. بالکل صحیح. اور دیکھیں افسوسناک یہ معاملہ دیکھیں نا کہ آپ کیوں ملک جو ہے اس نیز تک پہنچ گیا، حالانکہ جو پہلے مزدور تھا یا تو عوام نے کام کرنا چھوڑ دیا ہو، یا جو محنت کش ہے اس نے محنت کرنی چھوڑ دی ہو، جو کسان ہے اس نے وہ فصلیں بونا چھوڑ دی ہو. سب کچھ وہی ہو رہا ہے، لیکن مہنگائی اتنی زیادہ ہو گئی کیونکہ بیچ میں سے جو پیسہ ہے، جو سرمایہ وہ ایسے نکل رہا تھا، ایسے کٹ رہا تھا. یہ اعلان ہی یہ کرتے تھے موٹر وے بنا دوں گا، لیپ ٹاپ دے دوں گا، یہ پل بنا دوں گا، یہ اورنج ٹرین ہے، یہ پیلی گاڑی ہے، یہ نیلی گاڑی ہے. یہ عوام کے جو مسائل ہیں یا عوام کو جو روزگار دینے کا طریقہ ہے یا ایک مہنگائی سے جو ایک ٹکرانے کا کس طرح سے کوئی اس کا بندوبست ہے، اس طرف تو ان کا کوئی وہ مائنڈ ہی نہیں ہے، جو سوچ ہی نہیں ہے کسی لیڈر کی، تو وہ آگے کیا دے گا. تو یہ عجیب و غریب معاملہ ہے کہ ان میں سے جو بھی وزیر دیکھ لیں، کوئی ایم این اے دیکھ لیں، کوئی بھی ان کی صوبہ اسمبلی کے ممبران دیکھ لیں، کوئی بھی مقروض نہیں ہوگا. عوام مقروض ہے. قرضہ اگر آئی ایم ایف سے لینا ہے، نزلہ یا جو ایک مشکلات ہے وہ عوام فیس کرے گی. ڈالر مہنگا ہو رہا ہے، عوام فیس کرے گی. پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، عوام فیس کرے گی. ان کو تو ہر چیز فری ہے. ایوان صدر، ایوان وزیر اعظم، پھر ان کی گاڑیاں، ان کے پروٹوکول، ان کی ماشاءاللہ پوری ایک جو طائفے ہیں، خصوصیات ہیں، ان کے خرچے یہ عوامی بیچاری فیس کری ہے نا. 70 روپے کا انڈا ایسی تو نہیں ہے، یہ مرغی نے مہنگا نہیں کیا. یہ حکمرانوں کی وجہ سے جو ہے یہ ساری جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں. سن دیکھیں اور آپ سن دیکھیں نا، جی کبھی رشوت نکال جی لیں کہ ایک اوسط آدمی کی سیلری کتنی ہے، پھر اس میں جی آپ نکال لیں کہ مہینے کا کرایہ گھر کا کتنا ہے، اس کے اندر ہوں، بجلی کی گیس کتنا ہے، اور وہ بھی کبھی معلوم نہیں، کبھی 25,000 کا بل ہے، کبھی 50,000 کا بل ہے جو گیس نہ آنے پر ہے، اور آتے بھی اتنی ہے کہ جس میں 4-6 گھنٹے میں کھانا پک پائے. تو آپ کو مطلب وہ آؤٹ ہو جائے گا، اس کے اندر بجٹ ہی آؤٹ ہو جائے گا. بالکل اب اس میں بچے اسکول کیا جائیں گے، پہنیں گے کیا، کھائیں گے کیا. اب وہ کیسے چل رہا ہے، تو وہ کرپشن ہوگی، لوٹ مار ہوئے گی، اور جو ہو رہی ہے اب اس وقت کراچی کا حال، میں باقی جگہوں کا نہیں جانتا، کراچی کا حال یہ ہے جو میری اطلاعات ہیں کہ آپ اسمارٹ فون لے کے باہر نہیں نکل سکتے فاروق بھائی. لوگوں نے صحیح 2 بات. فون رکھے ہوئے، باہر جانے کا فون اور گھر کا فون اور، گھر میں واٹس ایپ وغیرہ سب استعمال کریں گے، باہر جائیں گے تو فوراً سم نکالیں گے اور ایک پرانے والے مینول فون میں ڈالیں گے، چھن جائے تو چھن جائے، الفاتحہ. اور جیب میں یہ کہا جاتا ہے کہ گھر سے نکل رہے ہو تو کچھ نہیں ہے اگر تو 1,000 یا 500 کا نوٹ رکھو، انہیں ڈاکو گولی میں مار دے گا کہ اتنا ٹائم ضائع کیا، جیب میں کچھ تھا ہی نہیں. جی تو ہاں یہ حال جی ہے. اور ابھی مجھے کسی نے بتایا کہ کھجلا پھینی تک لوٹ لی گئی گلستان جوہر میں. یعنی واہ رمضان کے لیے وہ جو حلوائیوں کی یہاں سے بیکری پہ سپلائی کے لیے بائک کے پیچھے ٹوکری لگا کے کھجلا پھینی لے جا رہا تھا، اس کو بھی 2-4 تھپڑ مار کے وہ بھی اتار کے لے گیا کوئی. تو اس نہج پر لوٹ مار ہو رہی ہے. انڈے کی پیٹیاں اتار لی، کھجلا پھینی لوٹ لی گئی. یعنی یہ سول وار اسٹارٹ ہو گئی ہے. اس وقت پراپرٹی کا معاملہ یہ ہے کہ فاروق بھائی بالکل زیرو پہ آ گیا ہے. جن لوگوں کے کئی کروڑ کے گھر تھے وہ اس میں ہاتھ روک کے بیٹھ گئے کہ 2 کروڑ کے گھر کے اگلا کہہ رہا ہے کہ 30 لاکھ میں بیچ دو. اتنے یہ حال ہو گیا. تو لوگوں کا پیسہ ٹی ویلیو ہو گیا، پراپرٹی ٹی ویلیو ہوئی ہے مطلب. اور یہ بادشاہ سلامت آئے ہوئے ہیں وہاں پر حکومت کرنے کے لیے. یعنی افسوس. واہ.
इनके बस यार वही बात कि अल्लाह ही कोई हमें कोई ऐसा रहम हो, इबादत जो है वो या किसी बुजुर्ग की या शोहदा का खून जो है वो कोई रंग लाए, क्योंकि इस वक्त जो इतनी और फिर लाकानूनियत देखे ना, अदालतें मौजूद है वो देखे 40-44 साल पहले केसेस जो हैं वो कह रहे हैं जी हाँ भुट्टो साहब के साथ बड़ी ज्यादती हुई, लेकिन आज जो ज्यादती हो रही है, आज जो ज्यादती करने वाले आपकी आंख के सामने हैं, उनके बारे में कोई एक्शन ही नहीं है। ये जो इस तरह से जो बंदरबाट की गई है वो मखसूस नशिस्तों की, वो हमारे सामने है। इलेक्शन के रिजल्ट को जिस तरह तार तार किया गया वो हमारे सामने है। तो ये बहुत से ऐसे मामलात हैं जिस पर यकीनन हम जितना भी अफसोस करें वो कम है। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त हुआ चाह रहा है छोटी सी ब्रेक का।